इन क़ारून नाम का एक आदमी बहुत मालदार था। कान मिन कौम मूसा, वो मूसा पैगंबर की कौम में से था, मूसा पैगंबर के ज़माने में था। फ़बग़ा अलैहिम, उसने सरकशी की, गुरूर, घमंड और तकब्बुर किया। व आतैनाहु मिनल कुनूज़, बावजूद उसकी सरकशी के हमने उसको ढेर सारे ख़जाने दे रखे थे, खजीने जमा करके वो रखा था। मा इन्न मफ़ातिहहु, और उसके ख़जाने कितने थे? कुरान बता रहा है लतनू बिलउस्बती उलिल कुव्वा, कि उसके ख़जानों के गोडाउन के तालों की चाबियाँ, लतनू बिलउस्बा, एक ताकतवर ग्रुप और गुरोह, पहलवान, ढेर सारा एक जथा, एक ग्रुप अपने कांधे पर ढेर सारी चाबियाँ क़ारून के साथ लेकर चलता था। इज़ क़ाल लहू क़ौमुहु, जब उसकी ये हालत, उसका ये ख़जाना, उसकी ये शान व शौकत कौम ने देखा तो कहा ला तफ़रह, अकड़ मत, गुरूर, घमंड, तकब्बुर मत कर। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फ़रीहीन, अल्लाह इतराने वालों को पसंद नहीं करता। वब्तग़ी फ़ीमा आताकल्लाह, जो कुछ अल्लाह ने तुझे दिया है इसके ज़रिए अपनी आखिरत बना, लोगों की सेवा कर, सच्चे मालिक के ज्ञान और ध्यान के लिए, ईमान के लिए इस पैसे को खर्च कर। वब्तग़ी, तू चाह, तू पसंद कर, तू इस माल को लगा, इस सोने, चांदी, हीरे, जवाहिरात और अपने ख़जाने को लगा। फ़ीमा आताकल्लाह, जो कुछ तुझे मालिक ने दिया है, सच्चे मालिक अल्लाह ने, अद्दारल आखिरा, और आखिरत का जो मरने के बाद वाला घर है, इसके ज़रिए वो तू बना ले। वला तंसा नसीबक मिनद दुनिया, और दुनिया में जो तेरी किस्मत है, जो तुझे खाना है, जो तुझे पहनना है, जो तुझे इस्तेमाल करना है अपने लिए दुनियावी तौर पर, वो तो तेरा है, तो इस्तेमाल कर, वो तेरा ही है, वो मत भूल, वो मत लोगों को दे, लेकिन जो बचा हुआ है इसमें तो ज़रूर लोगों का हिस्सा लगा। व अहसिन, और लोगों के साथ ऐसे ही अच्छी सेवा कर, हुस्न सलूक कर, लोगों के साथ अच्छा कर। कमा अहसनल्लाहु इलैक, जैसे अल्लाह ने, सच्चे मालिक ने तेरे साथ एहसान किया है। वला तबग़िल फ़साद, और ज़मीन में फ़साद, फितना, ज़मीन के अंदर लड़ाई झगड़ा और एक दूसरे को अपनी प्रॉपर्टी और जायदाद के ज़रिए नीचे गिराना, और इस अपनी जायदाद को इस्तेमाल करके इस दुनिया में बिगाड़ के लिए इस रुपये, पैसे और ख़जाने को इस्तेमाल मत कर। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ़सिदीन, फ़साद करने वालों को, गलत जगह पर अपनी क़ुव्वत, सलाहियत, रुपया, पैसा, बैंक बैलेंस, जायदाद खर्च करने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। क़ाला इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, तो वो मरदूद कहने लगा ये तो मुझे मिला है, मैं तो दिया गया हूँ, ये तो हमने हासिल किया है, अला इल्मिन इंदी, मेरी इल्म से, मेरी मालूमात से, मेरी माइती से, मेरे एजुकेशन, मेरे नॉलेज, मैं अंदर का अपनी किस्मत, अपने दिल और दिमाग, अपनी सलाहियत को लगाकर इन चीज़ों को मैंने हासिल किया है। और मेरे बाप दादा के ज़माने से हम लोग ये करते चले आए, जब हमने इतना जमा किया, ये तो हमारी सलाहियत, हमारी मालूमात, हमारी काबिलियत, हमारी इल्मियत और हमारी मेहनत की वजह से ये सब कुछ जमा हुआ है। इसमें नौज़ बिल्लाह बीच में तुम अल्लाह को क्यों ला रहे? इसमें मालिक का क्या, पैदा करने वाले मालिक को क्यों ला रहे? अवलम यालम, ऐसा जवाब देने वाला ये मरदूद क्या जानता नहीं, क्या इसने देखा नहीं, क्या इतिहास इसे मालूम नहीं है? अन्नल्लाह क़द अहलक, कि अल्लाह ने इससे पहले बेशुमार बड़े बड़े कौमों को, बड़े बड़े रुपये पैसे वाले, प्रॉपर्टी जायदाद वालों को, दुनिया जमा करने वालों को, ख़जाने भर कर रखने वालों को क्या अल्लाह ने हलाक नहीं किया? मिनल क़ुरून, ढेर सारी कौमों को, नस्लों को अल्लाह ने बर्बाद कर दिया, हलाक कर दिया। मन हुआ अशद्दु मिन्हु क़ुव्वतन व अक्सर जमा, जो इस क़ारून से ज़्यादा ताकत वाले थे और इससे ज़्यादा ख़जाने जमा करके रखे थे। वला युसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून, और सच्चे मालिक का करना ऐसा होता है जब वो हलाक करने पर आता है तो उस वक्त तो मुजरिम से पूछता नहीं, या सवड़ और मौका और फुर्सत नहीं देता, या लास्ट चांस नहीं देता कि अब तो सुधर जा, देख अजाब आ रहा,
اب सुधरेगा تو رک جائے گا، یہ موقع نہیں دیتا، مجرموں سے پھر سوال نہیں کرتا، کوئی دوسرا چانس ان کو نہیں دیتا۔ فخرج علی قومہ فی زینتی، اب ایک دن یہی قارون روپے پیسے والا اپنی زیب و زینت کے ساتھ اپنی قوم کے اندر نکلا۔ قال الذین یریدون الحیات الدنیا، ناچ گانا، بینڈ باجے، شراب کباب اور عورتیں مرد سب اس کے ساتھ، ہواری مواری، نوکر چاکر سواری، سب چلتے ہوئے ناچ گانا کرتے ہوئے، پھول اور سونے کے چاندی کے سکے اڑاتے اور لٹاتے پھینکتے ہوئے لوگ چن بھی رہے، اپنی اس زیب و زینت کے ساتھ قارون نکلا۔ قال الذین یریدون الحیات الدنیا، جو دنیا کے زندگی کے کتے بن چکے تھے، جو دنیا کی زندگی کے پیچھے بھاگ رہے تھے، جن کی زندگی جینے اور مرنے کا صرف ایک مقصد تھا، دنیا جمع کرنا، وہ دیکھ کر رال ٹپکانے لگے اور کہنے لگے یا لیت لنا، کاش ہمارے لیے مثل ما اوتی قارون، اس قارون کو جیسے ملا ہے ہمیں بھی ایسے ہی مل جاتا۔ انہو لذو حظ عظیم، یہ تو بہت اچھے نصیب والا ہے، دیکھو اس کی قسمت، دیکھو اس کی دنیا کے اندر کیا کیا ملا وہ دیکھو۔ وقال الذین اوتوا العلم، لیکن وہیں پر کچھ اچھے لوگ کھڑے تھے، گیانی لوگ کھڑے تھے، علم، ایجوکیشن، نالج والے کھڑے تھے، معلومات والے کھڑے تھے، ہر چیز کو اچھی طریقے سے کمپیئر کرنے والے، ہر چیز کو کیلکولیٹ کرنے والے، ہر چیز کو کمپیئر کر کے سمجھنے والے، کیا صحیح کیا غلط، دین اور دنیا کا معلومات رکھنے والے کھڑے تھے۔ وہ کہنے لگے ویلکم، نہیں تم بربادی کا سوچ رہے ہو، یہ دنیا، یہ قارون کے جیسی نعمتوں کا مت سوچو، یہ قارون کے جیسے خزانے جمع کرنے کا مت سوچو، ویلکم تم بھی برباد ہو جاؤ گے۔ ثواب اللہ خیر لمن آمن، جو ایمان اور گیان پر آ جائے وہ سچے مالک کا دیا ہوا ثواب، اجر، دنیا جو بھی چھوٹی موٹی دے گا اور مرنے کے بعد جو اس کا اجر دے گا وہ اس گیانی اور ایمانی مہاتماؤں کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ لمن آمن، جو ایمان لے آئے، وعمل صالحا، گیان اور ایمان کے بعد اچھا کرم کرنے لگے، لوگوں کی سیوا کرنے لگے، ستسنگ، سیوا، سمرن اور سچے مالک کا نام اسمرن کے اندر اپنا وقت دے، جو بھی مالک نے دیا کھا پی کے کما کر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مالک کے نام اسمرن میں وہ لگ جائے۔ لمن آمنا وعمل صالحا، اور لوگوں کی سیوا میں، انسانوں کی سیوا میں اپنا وقت، روپیہ، پیسہ، صلاحیت سب کچھ لگا دے بڑے تن من دھن کے ساتھ۔ ولا یلقاہا، لیکن سن لو یہ کام، یہ سیوا، سچے مالک کا نام اسمرن، گیان اور ایمان انہی لوگوں کو ملتا ہے جو صبر کے ساتھ یہ دنیا میں جینا چاہتے ہیں۔ فخسفنا بہ، اب یہ گیان والے دنیا کی طرف رال ٹپکانے والوں کو سمجھا رہے تھے کہ اچانک کھٹ پٹ دھڑ کی آواز آئی، وہاں سے جدھر قارون کی سواری چل رہی تھی، اس کی ڈولی جا رہی تھی، ناچ گانے والے اس کے ساتھ چل رہے تھے، اچانک تیز چنگھاڑنے کی آواز آئی، ہم نے دھسا دیا فخسفنا بہ، اس مردود قارون کو، اس کے ہواری مواری کو، اس کے فوج کو، اس کے ساتھ ناچنے گانے والوں کو، اس کے ساتھ ہیرے جواہرات کو، اس کے خزانے کو، اس کے گوڈاؤن کو، اس کے گوڈاؤن کے تالے کی چابیوں کو، و بدارہ، اس کے گھر بار کو، اس کے فلیٹ محلات کو، والارض، زمین کے اندر ہم نے دھسا دیا۔ فما کان لہ من فئہ، پھر کوئی گروپ نہیں آیا، کوئی مدد کرنے والا نہیں آیا۔ فما کان لہ من فئۃ ینصرونہ، کوئی اس کی مدد نہیں کر سکا، من دون اللہ، ایک مالک کے خلاف کوئی اس کی مدد کو نہیں آیا۔ جب دنیا میں سچے مالک کے خلاف کوئی مدد کو نہیں آ سکتا تو آخرت میں کون آئے گا؟ وما کان من المنتصرین، اور اس مردود قارون، فرعون، حامان، اس کے جنود، اس کے لشکر، اس کے ساتھی، اس کے ہواری مواری، ساتھی براتیوں کی کوئی مدد نہیں کر سکا، کہیں سے مدد نہیں ملی۔ وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ،